बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में पावर डायनेमिक्स, ताकत का तवाज़ुन जो है बहुत तेज़ी से बदल रहा है और इस सब के अंदर इमरान खान अब अनस्टॉपेबल हो चुके हैं, क्योंकि अब इमरान खान ने वाज़े और दो टोक ऐलान कर दिया है। और जिस तरह से अनवर मकसूद ने एक बयान दिया कि एक पठान तो भारत में काफ़ी मशहूर है लेकिन एक पठान पाकिस्तान में है, उसी तरीके से अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तानी पठान ने एक नया खड़ाक किया है और आर्मी चीफ एक 22वें ग्रेड का अफसर है, वो कौन होता है? ये पहली मर्तबा पाकिस्तान की तारीख में बात की गई है और मैं सुनवाऊंगा भी कि इमरान खान ने क्या कहा है और किस तरह से इमरान खान इस वक्त ताकतवर हलकों के साथ अपने ताल्लुकात तो ठीक करना चाहते हैं लेकिन अपनी टर्म्स पर। और इमरान खान की अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस इमरान खान की अपनी ख्वाहिशात नहीं है। इमरान खान की टर्म्स एंड कंडीशंस जिन पर आइंदा आने वाले सिविल मिलिट्री रिलेशंस का दारो मदार होगा, वो टर्म्स एंड कंडीशंस पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान का कानून डिसाइड करेगा। और यही वो एक मसला है, यानी यही वो एक पॉइंट है जिसकी वजह से बहुत से लोग अभी भी कंफ्यूज हैं और इमरान खान का रास्ता रोक रहे हैं कि कहीं उनकी अपनी ताकत, उनकी अपनी पावर कम ना हो जाए अगर इमरान खान इक्तदार में आ गया। ये नुक्ता भी अब बहुत ज़्यादा समझने वाला है और इमरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 90 दिन में इलेक्शन ना होने की सूरत में अपनी स्ट्रेटजी बना ली है। वो स्ट्रेटजी भी मैं आपके सामने रखूंगा और जेल भरो तहरीक अभी भी ऑन द टेबल है, वो डिस्कस हो रही है और इस हवाले से एक नई अपडेट मेरे पास है, वो भी आपको बताऊंगा। नाज़रीन कराम, पाकिस्तानी पठान इस वक्त मुकम्मल तौर पर अनस्टॉपेबल है, अगरचे उसे रोकने के लिए बहुत कुछ किया जा रहा है और इंतखाबात में उसकी एडवांस बुकिंग सारे रिकॉर्ड तोड़ चुकी है, क्योंकि इंतखाबात के हवाले से तो ये कन्फर्म हो चुका है कि वो इमरान खान ने जीतने ही जीतने हैं। अब यहाँ पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की जानिब से जेल भरो तहरीक के ऐलान का मामला, उस तहरीक में अपना किरदार अदा करने के लिए पार्टी की खवातीन हरावल दस्ते के तौर पर सामने आई और अपने चेयरमैन इमरान खान से जेल भरो तहरीक का हिस्सा बनाने और रजाकाराना तौर पर गिरफ्तारियां देने की इजाज़त देने की इस्तदा कर दी है। इस सिलसिले में इन खवातीन कायदीन और कारकुनान के एक बड़े वफद की जमान पार्क में चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकात हुई, जिसमें जेल भरो तहरीक में सफ़े अव्वल में किरदार अदा करने और मुल्क भर से गिरफ्तारियां देने का हलफ उठाया गया। वफद ने कहा कि कौम की माएँ, बहनें और बेटियां हकीकी आज़ादी की तहरीक में अपने कायद इमरान खान के शाना बशाना हैं। खवातीन कायदीन और कारकुनान ने 25 मई के इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च में बदतरीन रियासती जबर का पूरी हिम्मत से सामना किया। खवातीन जेल भरो तहरीक में भी सफ़े अव्वल में किरदार अदा करना चाहेंगी। इस मौके पर इमरान खान ने खवातीन कायदीन और कारकुनान के जोश व जज्बे की तारीफ़ की। उनका कहना था कि पुरअमन जमहूरी जिद्दोजहद के ज़रिए मुल्क को बहरानों से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। खवातीन कारकुनान ने सियासी जिद्दोजहद के हर मरहले पर नहायत मौसर किरदार अदा किया है। कौमी सतह पर जहन साजी और सियासी मुकालमे में खवातीन का कलीदी हैसियत का हामिल है किरदार। खवातीन कारकुनान हकीकी आज़ादी का पैगाम घर घर लेकर जाएं और कौम को कानून की बालादस्ती के लिए तैयार करें। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदालती फैसले के बावजूद 90 रोज़ में आम इंतखाबात ना होने की सूरत में नई हिकमत अमली अपनाते हुए आइन बचाओ तहरीक शुरू करने पर गौर शुरू कर दिया है। ज़राए के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने आइन बचाओ तहरीक के हवाले से वकला और सिविल सोसाइटी से मुशावरत शुरू करते हुए पीटीआई वकला विंग को मुतहरिक होने की हिदायत कर दी है। ज़राए का कहना है कि आइन बचाओ तहरीक के पहले मरहले में वकला, सिविल सोसाइटी और पार्टी रहनुमा एहतजाज करेंगे और दूसरे मरहले में इमरान खान खुद मैदान में उतरेंगे। याद रहे कि चंद रोज़ कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को असम्बली टूटने के बाद 90 रोज़ में इलेक्शन कराने की हिदायत जारी की थी। ज़ाहिरी बात है अब इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात वाला मामला ना हो जाए और हीले बहाने ना अपनाए जाएं, लेकिन इस मरतबा राह फरार इलेक्शन कमीशन को किसी भी सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं देना चाहती।
اب یہاں پر عمران خان جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ انسٹاپیبل ہو چکے ہیں اور ان کے بیانات کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جاتا ہے، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ عمران خان نے کہا کہ میں ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجا سکتا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات میں۔ انہوں نے یہ بات کی تو اس کو یوں پیش کیا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ پکار رہا ہے۔ کل کہہ دیا گیا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ امریکہ کا تو رجیم چینج میں ہاتھ نہیں تھا۔ اچھا وہ دوبارہ سنیں، وہی بات ہے کہ ان کی انگلش بڑی کمزور ہے، جب اردو ترجمہ کرتے ہیں تو وہی گھٹا گھسا پٹا بیانیہ بناتے ہیں اور پھر اپنی کھائی ہوئی مٹھائیاں انہیں واپس نکالنی پڑتی ہیں، وومٹ کرنی پڑتی ہے۔ عمران خان نے صرف یہ بات کی، عمران خان نے کہا کہ بالکل اس رجیم چینج کے اندر امریکہ کا ہاتھ تھا، لیکن ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ہم ذاتی انا کے اوپر نہیں رہنا چاہتے۔ ایک بات انہوں نے یہ کی۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ یہ بیسیکلی امپورٹڈ نیریٹو نہیں تھا، بلکہ یہ یہاں سے ادھر ایکسپورٹ کیا گیا، یعنی باجوہ نے یہاں سے بیٹھ کے امریکہ کو پہلے ورغلایا اور امریکہ کو کہا کہ عمران خان اینٹی امریکہ ہے۔ پھر امریکہ نے کردار ادا کیا، امریکہ کو کلین چٹ نہیں دی، لیکن وہ واقعات کا ایک سیکوینس ہے جو عمران خان نے واضح کیا ہے۔ اور اب عمران خان نے ایک اور بات کی ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہمارے آرمی چیف نے ایک 22 گریڈ کے افسر نے کس طرح سے چیزیں کی، اور میں جب روس کا دورہ کر کے واپس آیا تو مجھے کہتے ہیں کہ روس کے حملے کی مذمت کریں، اور خود اس سارے معاملے میں کردار ادا کر دیا۔ تو یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں، اور یہ بات باجوہ تک محدود نہیں ہے۔ ابھی آنے والے 22ویں آفیسر بھی جو ہے وہ 22ویں گریڈ کے ہی آرمی چیف ہیں، آئندہ آنے والا 22ویں گریڈ کا ہی افسر ہوگا۔ اس سے پہلے بھی خان صاحب نے ایک ٹرم یوز کی تھی، ملٹری بیوروکریسی۔ ملٹری میں اگر کوئی میجر جنرل ہے، بریگیڈیئر ہے، تو اسی طرح سویلین بیوروکریسی میں بھی تو اس طرح کے ان کے پاس، آپ کے پاس کمشنرز ہیں، آپ کے پاس ڈی آئی جی اور آئی جیز ہیں، اس کا بھی ایک رینک ہے، جس طرح اس کے پاس ان کے پاس ایک رینک ہوتا ہے۔ تو عمران خان بائی دا بک چلنا چاہ رہے ہیں، وہ اچھے تعلقات چاہتے ہیں، لیکن ان ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پر جو آئین اور قانون سے متصادم نہ ہوں۔ جو آئین کہتا ہے، جو قانون کہتا ہے، اتنا ہی ہر کسی کا رول ہونا چاہیے۔ اب ذرا سنیں کہ خان صاحب کیا رہے ہیں۔ اس کو میں نے بتایا کہ ہندوستان تو نہیں کنڈیم کر رہا، امریکہ کا وہ اسٹریٹجک ایلائی ہے، کوارڈ کا ممبر ہے، وہ تو نہیں کنڈیم کر رہا، تو ہمیں نیوٹرل رہنا چاہیے جو ہندوستان رہ رہا۔ ہمارے آرمی چیف نے، آپ یہ سوچیں کہ خود ایک یعنی گریڈ 22 آفیسر نے بیٹھ کے ایک سیکیورٹی کا سیمینار تھا، اس نے خود کنڈیم کر دیا روس کو۔ ہم ان سے سستا تیل لے رہے ہیں، اس نے کنڈیم کر دیا، اور امریکہ کو خوش کرنے کے لیے۔ اب اس سے نتیجہ کیا ہوا؟ ہندوستان کا جو مہنگائی تھی، انفلیشن تھی، وہ کوئی 7.5% تھی۔ دنیا میں تیل اوپر گیا کیونکہ لڑائی جب ہوتی رہی تھوڑا اور اوپر چلا گیا۔ ہندوستان کی انفلیشن 7.5% سے 5.5% پہ آ گئی۔ پاکستان کی انفلیشن 12% تھی، ہماری 12% سے انفلیشن 30% پہ چلی گئی، کیونکہ ہم مہنگا تیل لے رہے تھے، تیل کی قیمت اوپر چلی گئی۔ اب نقصان کس کو ہوا؟ پاکستانی عوام کو۔ میں یہ کوئی اپنی ذات کے لیے تو نہیں کہہ رہا تھا، میں تو اپنے لوگوں کے لیے فیصلہ کیا تھا کہ ہمیں سب سے بنانی چاہیے، ہم کسی کی لڑائی میں کیوں پڑے؟ ہمیں انٹرسٹ اپنے لوگوں کا ہونا چاہیے۔ یہ انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ہوتی ہے۔ لیکن جب آپ کسی اور کو خوش کرنے کے لیے اپنی فارن پالیسی بناتے ہیں اور اپنے لوگوں کو قربان کرتے ہیں، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے جو آج پاکستان میں مہنگائی کی لہر ہے اور یہ بڑھتی جا رہی ہے، اور اس کا پریشر، کیونکہ آپ زیادہ پیسے دے رہے ہیں تیل کے لیے، ڈالرز آپ کے جا رہے ہیں، آپ کے ڈالر ریزرو پہ فرق پڑ گیا۔ آج پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی اتنے کم ڈالر ریزرو نہیں جو آج ہیں، جس کے اثرات اب آپ دیکھ رہے ہیں۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے عمران خان کی یہ گفتگو سنی۔ اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایک 22ویں گریڈ کا افسر خود سے ایک سیکیورٹی ڈائلاگ میں جا کر کنڈیم کیسے کر سکتا ہے؟ وہ سٹیٹ تو نہیں ہے، نہ ہی یہ ریاستی پالیسی ہے۔ تو یہ ایک میرے نزدیک بڑی تھاٹ پرووکنگ بات ہے۔ میرے لیے اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے، جتنی زیادہ آپ سمجھ سکتے ہیں اتنی زیادہ ہے۔ مارک مائی ورڈز، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ خد و خال اب واضح ہوتے جائیں گے۔ پاکستانی پٹھان انور مقصود کی ٹرمز میں وہ اب انسٹاپیبل ہوتا جا رہا ہے، اور وہ 75 سالہ پاور ڈائنامکس
बदलने पर तुल गया है। इससे पहले वो जिस जिस चीज़ पर तुला वो उसने करके दिखाया। तो आप देखते हैं कि वो क्या करता है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।